बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मुबारक जीत और आप देख रहे हैं नाइन ब्रदर्स टीवी। आज के तबसरे में जनाब बात होगी पाकिस्तान की और यूरोप की सूरत हाल से भी बताया जाएगा, मगर पहले पाकिस्तान। नाज़रीन, कल मैंने एक प्रोग्राम किया था और अल्लाह के फजल से बेशुमार लोगों ने उसे पसंद किया और बिल्कुल सच्चाई पे था वो प्रोग्राम, जिसमें मैंने बताया था कि जो इमरान रियाज साहब हैं उन्होंने एक शरारत के लिए जो प्रोग्राम किया, लोगों ने देखा और जिस मकसद के लिए उन्होंने वो प्रोग्राम किया वो भी आपको कल बता दिया था मैंने कि एक तो सस्ती शोहरत, एक पैसे बनाना। मगर इसमें थोड़ी सी मैं एक और भी आज बात आपको बता दूं कि पाकिस्तान एक मुल्क है और जो अहमदी जमात है वो एक मजहबी जमात है। अब हर चीज़ अगर आप पाकिस्तान के साथ ही मिलाएंगे जाके तो वो मुनासिब नहीं है। हाँ, एक चीज़ ज़रूर है कि जितने लोग भी अहमदी होते हैं, चाहे वो जर्मनी में या किसी भी मुल्क में, उन्हें पाकिस्तान से इसलिए प्यार है कि वहाँ पे रबुआ जो कि अहमदिया मरकज़ है वो है। तो यही वजह है कि जो भी अहमदी होता है वो पाकिस्तान से प्यार भी करता है और उसकी ख्वाहिश भी होती है कि जाके रबुआ देखे, वहाँ की सैर करे, वहाँ पे जो भी चीज़ें हैं ज़ाहिर है। लेकिन आप उसको ये नहीं कह सकते कि आप फलां मुल्क के हैं तो उस मुल्क के फ़ौज में नहीं होंगे, उस मुल्क की वो दूसरे जो भी इदारे उनमें नहीं होंगे। ये किसी का हक नहीं है। मैंने कहा ये थोड़ी सी वजाहत कर दूं आज। उसके बाद जो ये भी ज़हन में रखें कि मज़हब जो हकीकी इस्लाम है वो पूरी दुनिया में अहमदियत के ज़रिए फैल रहा है। और मैंने ये कल भी आपको बता दिया था कि जहाँ कोई भी अहमदी रहता है वो इस चीज़ का ज़िम्मेदार है कि वो उस मुल्क का शहरी है, उस मुल्क की इज़्ज़त, वक़ार और हर कुर्बानी के लिए वो तैयार रहता है। ये मुख्तसर इसलिए मैंने थोड़ा सा, कल वक्त ख़त्म हो गया था, मैंने कहा मैं आज आपको ये बात पहले बता दूँ। हर चीज़ को आप पाकिस्तान के साथ ये ना जोड़ें कि अगर कोई अहमदी है, मगर मैं एक चीज़ आपको बता दूँ कि अहमदियों से कभी किसी को नुकसान नहीं मिलेगा, हमेशा फ़ायदा ही होगा, किसी का नुकसान नहीं मिलेगा। आप खुद यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कितने पाकिस्तान में लोगों को नुकसान दिया जाता है जो अहमदी है, और जायदादें कभी लूट लिया, कभी आग लगा दी, कभी कत्ल कर दिया, कभी शहीद कर दिया, कभी ज़ख्मी कर दिया। मगर कभी आपने एहतजाज के लिए सड़कों पे कोई जलसे जुलूस ऐसे नहीं देखे जिसमें अहमदी शामिल होते हो और कोई एहतजाज नहीं करते। यही वजह है कि लोग देखते हैं, जो तरक्की याफ्ता ममालिक वो भी देखते हैं कि ये तो बड़े प्यार करने वाले लोग हैं, अगर इनका नुकसान भी हो जाता है तो ये सब्र करते हैं। उसकी मिसाल चंद दिन पहले मैंने एक प्रोग्राम किया था एक खातून से, 23 साल का बेटा उसका शहीद कर दिया गया कराची में। तो जब मैंने उस खातून से पूछा कि आप कोई मैसेज देना चाहें, तो उन्होंने कहा कि मेरा तो बेटा चला गया, जिन्होंने किया अल्लाह ताला उनको हिदायत दे, जाने वाला तो कहती वापस नहीं आएगा। और ये एक बेटा है, मामूली चीज़ है, मेरा ज़्यादा बड़ी से बड़ी कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ। अच्छा, अब बात आपको बताने का मकसद ये है, जवान औलाद वफात पा जाए या उसे शहीद कर दिया जाए तो माँ बाप के लिए कितना सदमा होता है, और वो घर का खर्चा वगैरह वही चलाता था। मगर फिर भी उस माँ ने यही कहा, किसी को बददुआ नहीं दी और
یہ صرف خدا تعالیٰ کی طرف سے ہی ہوتا ہے کہ انسان کو صبر آتا ہے، جو نیک لوگ ہوتے ہیں۔ اگر آپ دوسرے لوگ دیکھ لیں پاکستان میں، تھوڑی سی اس پہ بھی روشنی ڈال دو تاکہ آپ کو پتہ بھی چلتا جائے نا۔ سڑکوں پہ دیکھیں، آج بھی میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا، خواتین کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، بوڑھے لوگوں کو مارا جاتا ہے۔ کبھی گاؤں میں اور کبھی شہروں میں اس طرح کے واقعات عام ہوتے ہیں۔ کبھی پولیس کے سامنے وڈیرے ایسے لوگوں کو بلا لیتے ہیں اور پھر ان کے سامنے ان پر تشدد کیا جاتا ہے۔ یہ آپ کے پاکستان میں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، صبر نہیں ہے کسی میں یہ حوصلہ نہیں ہے کہ اگر کوئی چھوٹی موٹی غلطی، سائیکل ہی کسی کے لگ گئی یا بائک لگ گئی تب بھی لڑائی شروع۔ لیکن ایک طرف آپ دیکھیں کہ بیٹا شہید ہو گیا، اور ماں نے کہا کہ اب جو میرا بیٹا تو چلا گیا، لیکن جنہوں نے یہ کیا اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، کیونکہ انہوں نے زندہ رہنا ہے، تو وہ ظاہر ہے دعا دی اس نے۔ پھر بھی یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کتنا احمدیوں اور جو غیر احمدی نہیں ہے ان میں کتنا فرق ہے۔ نقصان بھی ہو جاتا ہے، پھر بھی دعا دیتے ہیں۔ آپ احمدیوں کو گالیاں بھی نکالتے ہیں، یہ فیس بک پہ جو گالیاں نکال رہا ہے اس کو پتہ ہی نہیں کیوں گالیاں نکال رہا ہے، اس کو پتہ ہی نہیں کسی چیز کا بھی، مگر پھر بھی حوصلے اور برداشت کے ساتھ لوگ یہی کہتے ہیں کہ گالی نہ نکالو۔ کئی لوگ ٹی وی پہ آ کے بھی ایسی شرارتیں کرتے ہیں، مگر جہاں بھی میں نے دیکھا احمدی لوگ ہیں وہ صبر کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ، برداشت کے ساتھ مقابلہ کرتے ہیں، اور یہی فتح ہے احمدیت کی۔ آپ جس ملک میں بھی دیکھیں جائیں، وہاں پہ احمدی جو رہتے ہیں وہ وہاں ان ممالک کا بھی خیال رکھتے ہیں، وہاں کے قوانین کا بھی خیال رکھتے ہیں، اور کوشش ہوتی ہے کہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی رنگ میں خدمت کرے۔ ابھی کرونا وائرس تھا، میں نے خود دیکھا جرمنی میں خواتین تھی ماسک بنا کے فری میں لوگوں کو دے رہی تھی، بوڑھے لوگوں تک پہنچائے جا رہے تھے، اپنے پیسے سے، اپنے اخراجات سے وہ سارا کچھ کر رہے تھے، یہ نہیں کہ کسی سے کوئی پیسے لے رہے تھے۔ بات بتانے کا میرا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ سوچتے ہیں کہ ہم جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اسلام ہے اس کو پوری دنیا میں لے کے جا رہے ہیں، وہ پھر خدمت بھی کرتے ہیں، انسانیت کی برداشت بھی کرتے ہیں، ظلم اور زیادتی کو بھی برداشت کرتے ہیں، اور پھر ہی وہ ترقی کر سکتے ہیں۔ اور جو لڑائی جھگڑے میں پڑے رہتے ہیں، آپ پاکستان میں دیکھ لیں، وہ وہیں گھومتے رہتے ہیں۔ آج ایک مولوی صاحب میں دیکھ رہا تھا، ٹانگیں باندھ رہے تھے بچے کی، سوشل میڈیا پہ یہ ویڈیو آ جاتی ہیں، اور اس پہ تشدد کیا جا رہا تھا مدرسے میں۔ اور اس سے بہتر تو جس طرح آپ مدرسوں میں بچے بھیجتے، اس سے بہتر ہے تو یہ ہے کہ آپ بچے پیدا ہی نہ کریں۔ جو ان کی وہاں پہ جا کے حالت ہوتی ہے آپ سوچ نہیں سکتے، ان کو ذہنی طور پہ مفلوج کر دیا جاتا ہے، پھر وہاں سے ان کو ایسے کام پہ لگایا جاتا ہے جس میں انسانیت کا نقصان ہوتا ہے، لوگوں کو پریشان کرتے ہیں وہ بچے، کیونکہ بچپن میں جب ان پہ تشدد کے ذریعے ان کے برین واش کیے جاتے ہیں، پھر وہ معاشرے کے لیے ایک مصیبت بن جاتی ہے۔ اور یہ آئے دن سوشل میڈیا پہ اس طرح کے پروگرام چلتے ہیں۔ اب یہ سمجھ نہیں آتی کہ والدین کو کیوں نہیں سمجھ آتی وہاں پہ، اور عقل سے کام کیوں نہیں لیتے۔ اگر آپ یورپ میں یہ چیزیں دیکھیں، کسی کی ضرورت نہیں ہے اس طرح کے کام کرنے کی، وہاں پہ اتنے ظلم ہوتے ہیں کہ آپ تصور بھی نہیں کر سکتے۔ یہ کئی کے سامنے آ جاتے ہیں مگر زیادہ نہیں آتے، ظاہر ہے ہر وقت کیمرہ لے کے تو نہیں کوئی گھوم رہا۔
तो बात ये बताने के आज के तबसरे में मकसद था कि कोई बंदा भी गलत काम करता है, उसका इल्ज़ाम भी कह देते ये कादियानी है, ये अहमदी, वो अहमदी होता भी नहीं, फिर भी कह देते ये अनाब, ये अहमदी। अफसोसनाक बात है। जब तस्दीक की जाती है, जब पता किया जाता है, तो पता चलता है कि इसका तल्लुक ही नहीं जमात अहमदिया से। हर बंदा ये सोचता है कि मैं यही कार्ड इस्तेमाल करूं और किसी तरह लोगों के दिलों में नफ़रत पैदा करूं। मगर आपको ये इल्म होना चाहिए कि जो भी आप नफ़रत, झूठ और फ़रेब के ज़रिए लोगों के दिलों में डालते हैं, वक्ती तौर पर तो शायद वो नुकसान दे, मगर कभी लोगों को समझ भी आ जाती। कल मैंने एक प्रोग्राम अमेरिका से किया, उस प्रोग्राम में जो मैंने नतीजा निकाला वो ये था कि वो कहने लगे कि मैं बहुत ख़िलाफ़ था अहमदियों के, और एक नवाए वक़्त अखबार ने मेरी ज़िंदगी बदल दी। उसमें 2 अहमदियों को 3-3 साल सज़ा हुई, या मुझे याद नहीं कितनी हुई। तो कहते मैंने जब पता किया तो उस पर लिखा हुआ था कि ये कलमा तैयबा का बैज लगाया हुआ था इन्होंने। तो मैं इसी सिलसिले में फिर एक अहमदी फैमिली से रब्ता किया, तो उनसे पूछा भी, पहले अपने कारी साहब से पूछा, उन्होंने कहा हाँ वो बैज लगाया। तो मैंने, वो कहने लगे, कहा कि एक गैर मुस्लिम अगर बैज लगाएगा तो हमें खुशी होनी चाहिए। तो मौलवी साहब के पास जवाब नहीं था, कारी साहब के पास। उन्होंने कहा यार ये तेरी बात समझ में नहीं आएगी, छोड़ दो फिर से। और फिर उन्होंने जब तहकीक की तो उनका कहना था कि मैं शरारतों में भी सबसे आगे था, लेकिन जब मुझे पता चला कि ये तो वाकई सच्ची जमात है, फिर तकलीफ़ें बर्दाश्त की। और फिर अल्लाह ताला के इनामात भी उस पर इतने हुए कि उनको खुद नहीं पता। नाज़रीन, बात बताने का मकसद है कि आप लोगों को गुमराह करके, गलत बयानी करके, धोखे फ़रेब के साथ अहमदियत के ख़िलाफ़ तो कर सकते हैं, मगर कभी आपने सोचा कि कितना बड़ा गुनाह है? उन्होंने एक कारी साहब की, ये भी मैं बता दूं कि तारीफ़ की, उनसे जब कहने लगे, मैंने पूछा कि अहमदियों के बारे में बताओ, तो उन्होंने कहा यार तुम्हारा जो दिल करता है वो तुम करो, आज़ाद हो तुम, किसी चीज़ के पाबंद नहीं। ऐसे भी लोग हैं बहुत कम जो कहते हैं अपनी मर्ज़ी से ज़िंदा रहो, मगर ऐसे भी हैं जब कोई अहमदी हो जाता है तो फिर उसके लिए मुसीबत बन जाती है। और यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है पाकिस्तान में। एक तरफ हम कहते हैं मज़हब में जबर नहीं है, एक तरफ जब कोई ऐसा बंदा है जिसको अल्लाह ताला सीधा रास्ता दिखा देता है तो फिर हम जबर शुरू कर देते हैं। अजीबोगरीब आप देखें कि सोच है। तो बात बताने का मकसद नाज़रीन ये है कि मीडिया पे आके प्रोग्राम करने से पहले सोचना चाहिए इन लोगों को। चंद दिन की शोहरत, 2-4 दिन प्रोग्राम चलता है, फिर क्या करेंगे? फिर कोई और गलत प्रोग्राम करेंगे, और वही कल वाली बात ही है कि मजहबी नफरत, उसके सिवा कुछ भी नहीं। एक सवाल है वैसे ही कि जब तक आप अहमदियों के साथ बैठेंगे नहीं, उठेंगे नहीं, तो आपको, चलो आप उनको अपना कैसे बताएंगे कि हम मुसलमान हैं? किसी बंदे को भी अगर आपने अपनी तरफ लेके आना है तो पहले उसके साथ रब्ता करेंगे, उसे मिलेंगे, उससे बातचीत करेंगे, उसकी भी सुनेंगे, अपनी भी सुनाएंगे। मगर यहाँ पे ये वजह है कि इनको पता है कि हमारे पास तो कोई ऐसी बात ही नहीं है कि हम उनको बता सकें, और अहमदियों के पास बेशुमार इल्म है, वो हमारे लोगों को दोबारा अपनी तरफ ले जाते हैं। इन्हीं चीज़ों की वजह से सिर्फ नफ़रत की तकरीरें की जाती है। बच्चे कुरान पाक पढ़ने जाते हैं, वहाँ पे भी उनको ये कुरान पाक जो पढ़ाते हैं वो तो आपको पता ही है, मगर जितने मैंने लोगों के साथ प्रोग्राम किए वो यही कहते हैं कि अहमदियों की गालियाँ निकालते रहते हैं, बुरा भला कहते रहते हैं। नाज़रीन, आप सोशल मीडिया पे खुद देखें, आप फेसबुक पे जाएं,
آپ وہاں پہ دیکھیں کہ یہ آپ کے بچوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک کیا جا رہا ہے. ایک بچے کی اگر ویڈیو ہے تو یہ آپ کے ذہن میں اس وقت یہ آتا کہ پتہ نہیں کسی کے بچے کے ساتھ یہ ہو رہا ہے. آپ اگر انکوائری کریں پیار سے بچوں سے پوچھو تو سارے بتائیں گے کہ ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو چند کیس ہوتے ہیں جو سامنے آ جاتے ہیں. آپ غور کریں کہ جس مقصد کے لیے آپ بچے وہاں بھیجتے ہیں وہ مقصد کیا پورا اگر ہوتا ہو تو پاکستان کی حالت بہتر نہ ہو جائے, وہاں کے معاشرے کو عقل نہ آ جائے, تشدد ختم ہو جائے, کئی چیزیں تبدیل ہو جائیں. مگر آپ خود دیکھیں دن بدن ہر 2 نمبر کام میں ترقی ہو رہی ہے, 1 نمبر کام کا پتہ نہیں پاکستان. اور یہی سب سے بڑی جو ناکامی ہے عوام کی کہ معاشرے کو ٹھیک نہیں کر سکتے. کوئی بھی بندہ کہیں جاتا ہے یہی پوچھتا ہے یہ خالص ہے, یہ 1 نمبر ہے, یہ 2 نمبر ہے. یہ یہاں سے آپ اندازہ لگا لیں. اگر یورپ میں آپ دیکھیں تو یہ چیزیں نہیں ہیں. میں نے اس لیے ذرا آج تھوڑے سے یہ آپ کو چیزیں بتائی کہ شاید کسی کو ہماری بات سمجھ میں آ جائے. دوسری بات, کرونا وائرس یورپ میں دوبارہ کیس سامنے آ رہے ہیں. جرمنی میں روزانہ تقریباً 12, 14, 1500 لوگوں کو کرونا وائرس کی شکایت ہو رہی ہے. فرانس, اسپین, اور اب دوبارہ پریشانی آنے والی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ کس طرح حالات کا مقابلہ کیا جائے گا, کیونکہ لاک ڈاؤن وغیرہ تو نہیں کریں گے, اس سے عوام کا نقصان ہے. لیکن احتیاط کے لیے وہ جو بتا رہے ہیں جرمن, وہ بھی لوگوں نے اچھی طرح احتیاط نہیں کی. شادی بیاہ میں بھی لوگوں کو, گروسکرو میں بھی ایک شادی ہوئی, وہاں پہ بھی ہمیں اطلاع ملی کہ 100 سے زیادہ لوگوں کو کرونا وائرس. اب ان کو بھی انہوں نے کہا کہ بھی گھروں میں رہیں. مسئلہ اس میں یہ ہے کہ جیسے ہی تھوڑے حالات بہتر ہوئے سب لوگوں نے دوڑ شروع لگا دی. جس کو کوئی کام نہیں تھا وہ بھی کہیں نہ کہیں پہنچ گیا. دوبارہ پکنک شروع ہو گئی. تھوڑا صبر اور انتظار جو میں نے پہلے کہا تھا وہ نہیں ہوا, اور اسی کا نتیجہ ہے کہ دوبارہ مشکل حالات آنے والے ہیں. دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ اس مصیبت سے بھی جان چھڑا دے. ناظرین, ہمارا چینل ماشاءاللہ پوری دنیا میں دیکھا جا رہا ہے. 5000 سے زیادہ لوگوں نے سبسکرائب کیا ہوا ہے, لیکن دیکھ تقریباً 6.25 لاکھ لوگ رہے. آپ بھی سبسکرائب کریں, جڑ جائیں نائن روز ٹی وی کے ساتھ. کل نئے تبصرے کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.